मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाजी सियासत की फाइनल काउंटडाउन के हवाले से। सवाबी जलसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान कर दिया कि अब या तो मार देंगे या मर जाएंगे और लॉन्ग मार्च के लिए निकलेंगे और धरना देंगे और अब कोई कारकुन हमारा घरों से वापस नहीं आएगा। क्या इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक और सियासी बयानबाजी या एक और सियासी बढ़कबाजी समझा जाए, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई इस पोजीशन में है कि एक लॉन्ग मार्च निकाले? अगर लॉन्ग मार्च निकलता है तो कहाँ से, क्या केपी से निकलेगा या पंजाब से निकलेगा? पंजाब में तो क़यादत का भी फुकदान है और बहरान है और वहाँ पर हम देखते हैं कि पंजाब में जितने भी एहतजाज पीटीआई निकालने की कोशिश करती है वो नाकाम रहते हैं। केपी में चूँकि अपनी हुकूमत है तो मुखालिफिन के इल्ज़ामात के मुताबिक सरकारी वसाइल का इस्तेमाल करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लोग भी निकाल देती है और वहाँ पर जल्द से जुलूस भी कर सकती है। तो लॉन्ग मार्च कहाँ से निकालेगी, कहाँ तक आएगी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या डी चौक पे धरना देने की पोजीशन में और उसकी सियासी सकत में है पीटीआई? और अगर हो जाता है तो क्या हुकूमत इसकी इजाज़त देगी कि लॉन्ग मार्च लेके इस्लामाबाद आया जाए या डी चौक पे या कहीं पर भी और धरना दिया जाए? और क़यादत के बहरान, क़यादत के फुकदान और ऐसा वक्त के जब बानी पीटीआई जेल में है और उनकी रिहाई मुमकिन नज़र नहीं आती, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सियासी पोजीशन में है कि वो धरना दे भी सके और उस धरने को प्रोलॉन्ग भी कर सके? इन सवालात के जवाब आप तक पहुंचाएंगे आज प्रोग्राम में। और सिर्फ यही नहीं, जो सवाबी में जलसा हुआ वहां पर जो अमरीकी झंडा लहराया गया उसने बहुत से सवालात को जन्म दे दिया। सवाबी जलसे में अमरीकी झंडा लहराया जाना, साइफर से लेके अमरीकी झंडे लहराए जाने तक का सफर, क्या हम कोई गुलाम हैं से लेके सियासी जलसे में अमरीकी झंडा लहराए जाने तक का सफ़र, क्या ये एक खुला तजाद नहीं है? क्या ये एक कॉन्ट्रडिक्शन को वाज़े नहीं करता, कन्फ्यूजन को वाज़े नहीं करता? बिल्कुल वाज़े करता है। और ये उस जहनी ग़ुलामी की भी अक्कासी करता है जिसके ख़िलाफ़ बानी पीटीआई प्रचार तो बहुत करते हैं लेकिन उस प्रचार का अमली मुजाहरा मनफी में नज़र आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोच का मुजाहरा सवाबी जलसे में अमरीकी झंडे लहराने से भी नज़र आता है। और सवाल यहाँ पर यह भी पैदा होता है कि अगर केपी हुकूमत के मुताबिक ये अमरीकी झंडा लहराने वाला शख्स कोई और था, पीटीआई का नहीं था, तो अब तक इसकी डिटेल सामने क्यों नहीं आई? जो मेरे पास अब तक की इत्तलात हैं, ये जो शख्स जो कि गिरफ्तार भी हो चुका है जिसने पीटीआई के सवाबी जलसे में अमरीकी झंडा लहराया, ये पीटीआई का ही अपना कारकुन है और इसने अपने जोश जज्बे, अपने रहनुमाओं के बयानात से मुतासिर होकर और जो सोशल मीडिया पर एक नैरेटिव चल रहा है उससे मुतासिर होकर, और ये भी इत्तलात हैं कि सिर्फ एक शख्स नहीं कई शख्स थे और दीगर लोग भी लाना चाह रहे थे अमरीकी झंडा। तो बहरहाल ये एक बहुत खुले तजाद को वाज़े करता है। जहाँ पे हम तजादात की बात कर रहे हैं, सवालात की बात कर रहे हैं, वहाँ पे एक किस्सा, एक तस्वीर आई जनेवा से मरियम नवाज साहिबा और मरियम औरंगज़ेब साहिबा की, जहाँ पर मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने 2 बैग उठाए हैं। सोशल मीडिया पे बहस चल पड़ी कि शायद मरियम औरंगज़ेब ने मरियम नवाज का बैग उठा रखा है। इस बारे में तस्दीक तो अभी कोई नहीं हुई लेकिन एक बहुत बड़ी कैंपेन, एक सवालात पे या मनफी बयानात पे और जज्बात पे मबनी कैंपेन मरियम औरंगज़ेब और मरियम नवाज के ख़िलाफ़ चल पड़ी है। लेकिन ये पहली दफ़ा नहीं है कि इस तरह से बैग उठाने का सूरत हाल सामने आई हो। इससे पहले फरियाल तालपुर साहिबा का बैग उठाए हुए उस वक़्त के वज़ीर दाखिला सुहेल अनवर सयाल, उनकी भी तस्वीर सामने आई थी। फिर आप अपने ब्यूरोक्रेट्स के बारे में देखते हैं, उनकी तस्वीरें आती हैं अभी भी कि वो बारिश में या धूप में या सख्ती सर्दी गर्मी से बचने के लिए अपनी छतरी तक खुद नहीं उठा सकते। तो ये ऑप्टिक्स बहुत मैटर करते हैं पॉलिटिक्स में, और जब लीडरशिप होती है तो ये इस तरह की तस्वीर सामने आनी नहीं चाहिए थी, इस तरह की वीडियो सामने आनी नहीं चाहिए थी। सिर्फ तस्वीर और वीडियो नहीं, ये अमल भी नहीं होना चाहिए था अगर ये वाकई मरियम नवाज का बैग मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने उठा रखा है, क्योंकि इससे एक मैसेजिंग दुरुस्त नहीं जाती। ऑप्टिक्स की बात कर रहे हैं, इमेज परसेप्शन की हम बात कर रहे हैं, लेकिन इस बारे में वजाहत कोई नहीं आई। हो सकता है मरियम औरंगज़ेब के ही अपने बैग्स हो सकता है जो कैंपेन चल रही है वो गलत हो, दुरुस्त ना हो। लेकिन इसके साथ ये सवाल भी क्रिएट होता है कि जब स्मॉग की सूरत हाल है पंजाब में, बहुत मुश्किल में है पंजाब के 12 करोड़ आवाम, ख़ासतौर पर जो सेंट्रल पंजाब के आवाम हैं, सदर्न पंजाब के आवाम हैं, स्मॉग से लोगों की ज़िंदगी अजीरन हो गई है। ऐसे में वज़ीर आला पंजाब को अपने लोगों,
اپنے عوام کے درمیان میں ہونا چاہیے تھا، نہ کہ جنیوا کی پرفضا اور بڑی صاف ستھری ہوا میں سانس لینے کے لیے چلے جانا چاہیے تھا۔ اگین آپٹکس، پولیٹیکل آپٹکس، امیج پرسیپشن، اور صرف یہی نہیں، صرف مریم اورنگزیب صاحبہ ہی نہیں، چیف سیکرٹری پنجاب بھی مریم نواز کے ساتھ ہیں۔ وہ کس کیپیسٹی میں گئے ہیں، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ تو ان سارے مدعات، سوالات کے حوالے سے پروگرام میں آج ڈیبیٹ کو جنریٹ کریں گے۔ پروگرام کی فلور کو اوپن کرتے ہیں ڈیبیٹ، ڈسکشن، کوسچن آنسرز کے لیے۔ میرے ساتھ موجود ہیں طارق فضل چودھری صاحب، پی ایم ایل این کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما ہیں، بیرسٹر عابد زبیری صاحب جوائن کر رہے ہیں، صدر ہیں، سابق صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، اور اسلم غوری صاحب جوائن کر رہے ہیں جو کہ JUI فے کے ترجمان ہیں۔ طارق فضل چودھری صاحب، کچھ آپ کو سنگن ہے، کچھ آپ کو خبر ہے کہ جو مریم اورنگزیب صاحبہ نے 2 بیگ اٹھائے ہیں جنیوا سے، کیا وہ واقعی مریم نواز کا ایک بیگ ہے جو سوشل میڈیا پہ کیمپین چل رہی ہے؟ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ اور ایسے وقت میں کہ جب پنجاب بدترین اسموگ کی صورتحال میں لپیٹ میں ہے، تو کیا وزیر اعلیٰ پنجاب کو ملک میں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ آج جسٹس شاہد کریم صاحب نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا اسموگ کے خلاف کیس سنتے ہوئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ، آپ نے پروگرام میں دعوت دی۔ لیکن جو آپ نے سوال بیگ کے حوالے سے کیا ہے، میرا خیال ہے کہ یہ بات کوئی اتنی اہمیت کی حامل نہیں ہے کہ اس کو ڈسکس کیا جائے۔ بیگ جو انہوں نے کوئی اگر اٹھایا ہوگا تو پہلی بات تو یہ پتہ نہیں ہے، لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت مسائل اور بہت زیادہ ہیں۔ یہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے کہ اس کے اوپر جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر یا الیکٹرانک میڈیا کے اوپر اس طرح کی چیزوں کو زیر بحث لایا جائے۔ ہمارے بہت اور سارے ایشوز ہیں، اس سے زیادہ امپورٹنٹ ایشوز ہیں، ان پہ بات ہونی چاہیے۔ باقی جو آپ نے لیکن کہا یہ ایک لیڈرشپ کا مسئلہ ہو سکتا ہے نا، اگر اس میں واقعی ایک معاملہ ہے تو یہ لیڈرشپ کا ایک پرابلم ہے، امیج پرسیپشن کا معاملہ ہے، پولیٹیکل آپٹکس کا معاملہ ہے۔ چلیں، آپ نے دوبارہ آپ نے سوال کیا ہے تو میں اس پہ بات کر لیتا ہوں۔ اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ مریم نواز صاحبہ نے، جو چیف منسٹر ہیں، انہوں نے اگر اپنا بیگ خود نہیں اٹھانا اور وہ چاہتی ہیں کہ کوئی دوسرا میرا بیگ اٹھائے تو وہ مریم اورنگزیب کو دے گی، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ وہ اگر انہوں نے کسی اور کو دینا ہے تو ظاہر ہے آپ نے کسی سٹاف کو دیں گی۔ آپ کے ساتھ سٹاف کے لوگ بھی ہوتے ہیں نا، باہر جاتے ہیں تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے آپ کے ساتھ سٹاف نہیں ہوتا۔ تو اگر انہوں نے نہیں کیری کرنا خود تو یقیناً انہوں نے مریم اورنگزیب کو نہیں دینا کہ آپ میرا بیگ پکڑو۔ یہ بڑا اس کا سمپل سا اور سادہ سا جواب ہے۔ ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے جی کہ اسموگ کی جو کیفیت ہے، اور ایسے میں چیف سیکرٹری پنجاب بھی مریم نواز کے ساتھ جنیوا چلے گئے، پریشان کن ہے۔ اور اس میں ابھی پچھلے دنوں جو انوائرمنٹ کی ہماری منسٹر ہیں وہ بھی مریم اورنگزیب ہی ہیں، انہوں نے باقاعدہ پریس کانفرنس کر کے وہ تمام تصاویر بھی شیئر کی جس میں پتہ یہ چلا کہ جو ہمارا بالکل، چونکہ لاہور آپ کو پتہ ہی ہے، واگا دیکھ لیں، بالکل بارڈر کے اوپر ہے، انڈیا سے جو ہوائیں آئیں وہ انہوں نے اس کے امیجز بھی شو کیے کہ وہاں پہ فصلیں جلانے سے اور آلودگی جو ہے وہ پاکستان میں یہ داخل ہوئی، جس کی وجہ سے یہ اسموگ والا ایشو جو ہے بہت سیریس ہے۔ اور جو کچھ یہاں پاکستان میں مداوع کیا جا سکتا ہے کسانوں کو روکنا کہ وہ فصلیں نہ جلائیں، دھواں چھوڑتی ہوئی گاڑیاں، اور آلودگی کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، وہ سارے اقدامات جو ہیں وہ پنجاب گورنمنٹ کر رہی ہے اور کیے ہیں۔ لیکن لگتا ہے طارق فضل صاحب، مریم نواز کو یہاں ہونا چاہیے۔ میں ایک آخری بات کر لوں، جو آپ نے کہا انہیں یہاں ہونا چاہیے، یقیناً ہونا چاہیے، لیکن وہ اپنے علاج کے لیے بتا کے گئی ہیں باقاعدہ کہ میں اپنے علاج کے لیے باہر جا رہی ہوں۔ اب لیکن پھر وہی بات ہو جائے گی، جو تصاویر آ رہی ہیں وہ علاج کی کم از کم نہیں آ رہی، یا ڈیٹیلز علاج کی نہیں آ رہی، اس کے علاوہ کچھ گھومنے پھرنے کی ویڈیوز ہیں، کچھ نارمل لائف گزارنے کی ویڈیوز ہیں۔ شہباز شریف بھی پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں، ان کی بھی صحت بہت خراب رہتی ہے، کینسر کے پیشنٹ ہیں وہ، لیکن اس کے باوجود جب بھی پنجاب کے عوام پہ کوئی آفت ہوتی تھی تو وہ عوام کے درمیان میں موجود ہوتے تھے۔ آپٹکس بڑی میٹر کرتے ہیں سیاست میں۔ بالکل بالکل، میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ آپٹکس میٹر کرتے ہیں، لیکن چند دنوں کے لیے وزیر اعلیٰ کا صوبے سے باہر جانے کا قطعی طور پہ یہ مطلب نہیں ہے کہ صوبے میں وہ کام نہیں کر رہا یا صوبے سے اس کی دلچسپی نہیں ہے۔ لیکن پھر جو ماحولیات کی سینئر وزیر ہیں ان کا کیا کام ہے، ان کا کیا کام ہے ساتھ جانے کا، یا چیف سیکرٹری پنجاب کا کیا کام ہے ساتھ جانے کا، اگر یہ نجی دورہ ہے ان کا؟ دیکھیں، اب مجھے یہ نہیں پتا کہ چیف سیکرٹری صاحب جو ہیں وہ جانے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، لیکن کس کام سے گئے ہیں، دورے پر کیوں جائیں گے چیف سیکرٹری، چیف منسٹر کے ساتھ؟ دیکھیں، ہم یہ چیف سیکرٹری صاحب بھی بتا سکتے ہیں، لیکن میں کہہ رہا ہوں اس میں ممانعت کوئی ایسی نہیں ہے۔ اگر سی ایم چیف سیکرٹری کو ساتھ لے کے گئی ہیں تو اس کی کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی آپ ایک بات میں آپ کو عرض کر دوں، اس سے تھوڑا مزید یہ کلیئر ہو جائے گا کہ ایسے جتنے بھی دورے ہیں جو میاں نواز شریف صاحب کرتے رہے ہیں، شہباز صاحب بھی کرتے ہیں، یا مریم نواز صاحبہ کرتی ہیں، یہ نجی دورے وہ خود پے کرتے ہیں۔
गवर्नमेंट पे नहीं करती। लेकिन चीफ सेक्रेटरी ये तो खुद एक पेने रिकॉर्ड पे कर रहे चीज होंगे मैं ना, या लाना वो भी चाह रहा खुद पे कर रहे हैं? नहीं, मेरी मालूमात और मेरे जो साबका जितना भी हमारा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है उसके मुताबिक ये दौरे जो हैं इसकी पेमेंट खुद की जाती है और पंजाब गवर्नमेंट इस सिलसिले में ठीक, वैसे ही बहुत स्ट्रिक्ट है और बहुत मोहतात है। लेकिन ये वजाहत आनी चाहिए कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब के जाने की क्या जरूरत थी, या मरियम औरंगजेब साहिबा के जाने की, माहौलियात के मिनिस्टर की, उनकी क्या जरूरत थी, और क्या वो खुद से पे कर रही हैं? क्योंकि मरियम नवाज साहिबा, नवाज शरीफ साहिब के बारे में तो आ गया कि जी वो अपने पैसे खुद पे कर रहे हैं, ये उनकी क्लैरिफिकेशन आ गई थी, लेकिन बाकी दो शख्सियात के बारे में भी आना चाहिए था। आपका जवाब कंप्लीट हो गया, तो मैं बाकी नहीं, वो मैं आपको पार्टिसिपेंट्स बता रहा हूँ, मैं आपको फिर ये बता रहा हूँ कि कोई भी वजीर, कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल इस तरह ठीक। निजी दौरे पे गवर्नमेंट ऑफ पंजाब बिल्कुल उसका जो है वो दौरा स्पॉन्सर नहीं करती, वो अच्छा, अपने पैसे ठीक। खुद दे रहे हैं। ठीक है। असलम गौहरी साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी प्रोग्राम के लिए आखिरकार वक्त निकालने पे। वी आर ऑनर्ड टू हैव यू इन द प्रोग्राम। ये फरमाइएगा, खबरें आती रहीं कि बानी पीटीआई मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करना चाहते हैं और ये मुलाकात गालिबन होने जा रही है, ये खबरें आती रहीं जो कि डिनाइल आया JJIFA की जानिब से, लेकिन क्या सोच कहीं पर मौजूद है या कभी मुस्तकबिल में ऐसी कोई पेशरफ्त हो सकती है कि मौलाना साहब की मुलाकात हो इमरान खान से, या इमरान खान की मुलाकात हो मौलाना से जेल में? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में लिया, थैंक यू वेरी मच। बात यह है कि ये कुछ किस्म की खबरें आई, शायद किसी की ज़ाती ख्वाहिश थी या जो भी सिलसिला था, बगैर तस्दीक के एक दो चैनल्स ने चलाई भी, और हम जिन्होंने मुझसे तस्दीक की मैंने उनसे डिनाई किया कि ये ऐसी है, फिलहाल हमारे यहाँ कुछ सोच नहीं है जी। तो बात यह है कि देखें, जो टीम इस वक्त हमारे साथ मुज़ाकरात कर रही है वो टीम भी तो इमरान खान की ही अपना तय की हुई टीम है। उसमें उनके चेयरमैन हैं, उनके सेक्रेटरी जनरल हैं, उनके दीगर जिम्मेदार हैं, असद कैसर हैं, तो उन्हीं की टीम है। तो मैं समझता हूँ खान साहब से कौन सा ऐसा मशवरा है जो JUI जाके खुद वहाँ करे, जब उनकी तयशुदा टीम हमारे पास मौजूद है और वो हमारे पास आती है, वो हमसे मुज़ाकरात करती है और वो फिर खुद जाके अपने कायद से मशवरा भी ले लेते हैं। जैसे 26वीं तरमीम में आपने देखा कि 95% तरमीम हमने उनकी रजामंदी से कंप्लीट की और सारा कुछ किया, हुकूमत के साथ मुज़ाकरात हम करते रहे, बिटवीन हम थे दोनों पार्टियों के, और फिर जब उनके कायद ने उनको मना किया शायद, तो फिर उसके बाद उन्होंने वोट नहीं कास्ट किया, वोट नहीं दिया। तो मैं समझता हूँ कि इस स्टेज पे ये कहना कि जमीयत उलमा वहाँ जाएगी और जमीयत उलमा इस्लाम के कायद जाएंगी या हमारा कोई नुमाइंदा जाएगा, ये हमारे यहाँ कहीं भी इस किस्म की फिलहाल सोच नहीं है। ठीक है, आपने वाजे कर दिया कि फिलहाल कहीं सोच नहीं है। अब यहाँ पे दो चीजें, दो सवालात, अलग अलग मामलात हैं कि नहीं जाना चाहिए या नहीं जाना चाहते। मौलाना को नहीं जाना चाहिए जेल में इमरान खान से मुलाकात के लिए, या मौलाना जाना ही नहीं चाहते जेल में मुलाकात के लिए इमरान खान से? देखिए, मैं फिर अर्ज वही करूंगा कि हमें उसकी जरूरत महसूस नहीं हो रही है कि हम क्यों जाएं उनके पास, क्यों मिले उनसे, क्या सिलसिला है। जब उनकी टीम आ रही है, वो हमसे मिल रही है, सारी उनके मुशावरत से सारे फैसले हमारे साथ करती है, तो मैं समझता हूँ हमें जरूरत नहीं है, मौलाना साहब की ख्वाहिश हो या ना हो। मौलाना साहब भी अगर कोई ऐसा हमारे यहाँ कदम होता है, हमारे यहाँ मौलाना हमारे पार्टी के सबसे पावरफुल आदमी है, लेकिन बात यह है कि वो भी अपनी जमात की सेंट्रल कमेटी के मजलिस आमला के वो उनसे मशवरे के बाद ही कोई स्टेप लेते हैं, वो डायरेक्ट स्टेप कोई भी नहीं लेते। ठीक, मैं मजीद सवाल भी असलम गौहरी साहब आपकी तरफ लाना चाहूंगी कुछ सियासी मामलात के हवाले से, लेकिन बैरिस्टर आबिद जुबैरी साहब, सर वकला तहरीक तो लगता है कि बिल्कुल ठप होकर रह गई, उसके तो कहीं आसार नजर नहीं आते, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सियासी तहरीक का ऐलान कर दिया, डिटेल्स उसकी भी नहीं आई कि जी लॉन्ग मार्च करेंगे, धरना देंगे, लेकिन क्या ये कामयाब हो सकता है, कोई एक रिप्लेसमेंट सब्स्टिट्यूट साबित हो सकता है ये वकला तहरीक का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं आपकी बात से थोड़ा सा इख्तिलाफ करूंगा अदब के साथ। ये वकला तहरीक जो आप समझते हैं, आप हमेशा इसका मवाजना 2007 के साथ करते हैं। देखिए, तहरीक मुख्तलिफ होती है। इस वक्त जुडिशरी में जो तहरीक हमारी है, वकला की तहरीक क्या है? तहरीक ये है कि जो आईनी तरमीम की गई है, बिल्कुल आइन को बिगाड़ के उसकी असली हालत को रख दिया गया, उसको हमने चैलेंज कर दिया है। वो पटिशनें फाइल हो चुकी है कोर्ट में। अब देखिए ना, अब ये कि सड़कों पे निकलो, फिर लड़ाई, प्रोटेस्ट करो, ठीक है, वो हर एक शहरी के पास इख्तियार है, आइन आपको इख्तियार देता है, कानून आपको इसका इख्तियार देता है। लेकिन अब केसेस कोर्ट में फाइल हो चुके हैं, कोर्ट फैसला करेगी अगर जब टेकअप होंगे कि ये आईनी तरमीम सही है या गलत है। तो ये जंग तो जारी है। आप कैसे कह सकती हैं कि या कोई लोग जो कह रहे हैं तहरीक नहीं, अब तहरीक आप 2007 की निकाले, उसमें चीफ जस्टिस को माजूल कर दिया गया था, उस वक्त एक जुडिशरी को बिल्कुल घर भेज दिया गया था। आपको याद होगा, सारे जजों को जजेस गिरफ्तार थे उसके अंदर, इस्लामाबाद के अंदर, तो वो अलग, उसके डायनेमिक्स अलग थे। यहाँ डायनेमिक्स एक आईनी तरमीम आई है, पार्लियामान जिसका हक है तरमीम करने का, कानून साजी करने का, अब उसको चैलेंज किया गया कि आईनी तरमीम आइन के मुतजाद है, ये बेसिक स्ट्रक्चर को कर देती है। कोर्ट का ऊपर है कि कोर्ट फैसला करे कि हम जो बात कह रहे हैं वो सही है या गलत है।
تو آپ اس کو کہہ سکتے تحریک تو یہی ہے. اور لیکن بیرسٹر صاحب یہ صرف میڈیا نے ایک کمپیریزن کریٹ نہیں کیا. یہ کمپیریزن خود انتہائی احترام کے ساتھ آپ لوگوں کی طرف سے یا آپ کے چند اشخاص کی طرف سے کمپیریزن خود ڈرا کیا گیا تھا. وہی کہتے رہے آن ریکارڈ کہ 2007 میں جس طرح سے تحریک چلائی تھی, وی وڈ لیڈ دا سیم کائنڈ آف اے موومنٹ اگین ان پاکستان. اور دیکھیے ہم لوگ جو وکلا ہیں جو مجھے نہیں معلوم کہ انہوں نے کہا تھا وہ آ کے پھر وہ چلائیں. ہماری حساب سے ہماری چل رہی ہے ساری بار اکثریت وکلا کے اس پہ متحد ہیں کہ آئینی ترمیم صحیح نہیں ہے. یہ ہمارا ویو ہے. لیکن نیچی اس کا الٹیمیٹ فیصلہ جو کرے گی وہ عدالت کرے گی کہ جی ہماری صحیح ہے نہیں. لیکن ہمارا بگیسٹ آبجیکشن جو اب آ رہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ فل کورٹ اس کیس کو سنے. اب وہ ایک آئینی بینچ جو بنا دی ہے اس ترمیم کے تحت, جس کا ایک جج صاحب اور جو ججز اپنی مرضی سے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے اکثریت سے, کیونکہ چیف جسٹس اور وہ مائنورٹی میں چلے گئے, آپ کو معلوم ہے 7-5 سے, اور جن سے وہ جج صاحب جو ہیڈ کر رہے ہیں انہوں نے اپنے حق میں خود ووٹ کیا اس کے اندر کہ میں ہیڈ ہوں گا اس جوڈیشل کمیشن کو. تو ہماری اعتراضات ہیں. اب اس کو کیسے مد نظر کورٹ رکھتی ہے, کہاں سنوائی ہوتی ہے اس کی, ہم اس پہ بالکل ہم لوگ متحد ہیں, اکثریت اس میں متحد ہے کہ جی آپ اس کو چیلنج کریں. لیکن کیا پی ٹی آئی کا جو ایک سیاسی لانگ مارچ ہے وہ آپ کو سپورٹ کر سکتا ہے؟ آپ کی اس وکلا تحریک کو اس کا کوئی اثر نکل سکتا ہے عابد زبیری صاحب آپ کے نزدیک؟ دیکھیے ہر سیاسی جماعت کا اپنا حق ہوتا ہے. اس کا سیاسی جماعت کا حق یہ ہوتا ہے کہ وہ پروٹیسٹ کرے. اگر وہ آئینی ترمیم کے خلاف ہے تو وہ نکلیں سڑکوں پہ, ان کا یہ آئینی اور قانونی حق ہے اس کا, اور تو وہ نکلیں, بالکل وہ دیکھیں گے. لیکن ہماری جو جنگ ہے وہ ہماری ہے. اور پروٹیسٹ آپ کے ہمارے اتنے بڑے بڑے کنونشنز ہوئے, وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار وغیرہ جو دوسرے گروپ جو ہمیشہ سرکار کے ساتھ اس وقت الائنڈ ہے, ان کے وکلا نے وہ کنونشن کیا. اسلام آباد بار ایسوسیشن, اسلام آباد ہائی کورٹ بار, ڈسٹرکٹ کورٹ بار, انہوں نے بہت بڑا کنونشن کیا اگینسٹ 26ویں ترمیم. آپ دیکھیے کراچی میں ہوا, اسلام آباد میں ہوا, پنڈی میں ہوا, لاہور میں ہوا. اس سے زیادہ آپ کیا رائٹ بیرسٹر عابد زبیری صاحب, سوری ٹو انٹرجیکٹ بٹ آئی ہیو ٹو گو آن ا بریک ان ا لائیو پروگرام. لیکن یہیں سے سوالات کا مزید آغاز کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کیا لانگ مارچ نکال سکتی ہے, دھرنا دے سکتی ہے, کیا حکومت اس کی اجازت دیں گے, اور اسی پہ جے یو آئی فے کا موقف بھی لیں گے. اینڈ بیرسٹر زبیری صاحب بھی موجود ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلم غوری صاحب, بیرسٹر عابد زبیری صاحب اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب. طارق فضل صاحب, یہ جو پاکستان تحریک انصاف نے ثوابی کے جلسے میں اناؤنس کر دیا ہے لانگ مارچ کا اور دھرنا دینے کا, اور کہا ہے کہ جی فائنل کال ہے, بس اب یا تو ہم نہیں یا پھر حکومت نہیں, مار دیں گے یا مر جائیں گے, کوئی کارکن گھر واپس نہیں آئے گا, کفن میں لپیٹ کے ہم لوگ سب یہاں سے نکلیں گے. آپ لوگ آنے دیں گے اگر یہ لانگ مارچ سپوسڈلی کے پی سے بھی کرتے ہیں, پنجاب سے بھی کرتے ہیں, یا اگر ڈی چوک میں دھرنا دینا چاہتے ہیں؟ طارق فضل صاحب, واٹ وڈ دا گورنمنٹ ڈو؟ قطعی طور پہ نہیں آنے دیں گے, نہ آنے دینا چاہیے. اسلام آباد جو ہے 25 لاکھ لوگوں کا شہر ہے, اور میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ اگر ان کا احتجاج کرنے کا آئینی حق ہے تو ہمارا اسلام آباد کے لوگوں کے بھی آئینی حقوق ہیں. یہاں بھی اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزار سکیں, اپنی مرضی سے اپنی جابز پہ جا سکیں, بچے اسکول جا سکیں, مریض اسپتال جا سکیں, اور باقی دکاندار جو ہے اپنی دکان کھول سکے, مارکیٹس کھول سکیں. یہ ہمارا آئینی حق نہیں ہے کہ آپ کے احتجاج کے آئینی حق کی آڑ میں ہم یہاں پہ اسلام آباد سارا جو ہے وہ بند ہو جاتا ہے. لیکن اب تو وہ مرنے مارنے کی باتیں کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ بس دس از دا فائنل کال. میں وہ بھی بتاتا ہوں, یہاں اسلام آباد میں ڈپلومیٹس رہتے ہیں. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ریڈ زون کو اگر آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہے تو ریڈ زون کی پروٹیکشن جو ہے وہ ترنول سے, وہ رواد سے, اور وہ باراکاؤ سے شروع ہوتی ہے. وہاں سے آپ نے موب کو اور کراؤڈ کو روکنا ہوتا ہے. آپ نے ریڈ زون کو ترنول تک پھیلا دیا, باراکاؤ تک پھیلا دیا. میری بات سننے دینا, آپ کاٹتی بہت ہیں. میں وہی تسلسل میں بات کر رہا تھا کہ ترنول تک پھیلایا نہیں ہے, لیکن اگر ترنول پہ موب اور کراؤڈ کو ہم نہ روکیں اور رواد پہ نہ روکیں اور 10,000 بندہ جو ہے وہ ریڈ زون کے گیٹ پہ جمع ہو جائے, تو ریڈ زون کا گیٹ کوئی دیواریں چین تو نہیں ہے جو توڑی نہیں جا سکتی. 10,000 بندے کو یہاں جمع کر کے ریڈ زون کی دیوار کے اوپر پھر تو نہیں آپ اس کو پروٹیکٹ کر سکتے نا. اور جو ان کی ذہنیت ہے پی ٹی آئی کی, انہیں تو ملک سے, ملک کی ساکھ سے, پاکستان کی وقار سے تو کوئی دلچسپی ہی نہیں ہے نا. یہ تو مذاق اڑاتے رہتے ہیں ہر وقت سسٹم کا, نظام کا, ملک کا. اس لیے ان سے کچھ بعید نہیں ہے کہ یہاں پہ آ کے یہ کیا کریں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے کہا نا وہ انہوں نے کفن, آپ کو یاد ہے 2014 کے دھرنے میں دونوں نے کفن بھی باندھے تھے, قبریں بھی کھود لی تھیں, یاد ہے آپ کو اسلام آباد میں کہ قبریں کھود گئی ہیں جناب اور پتہ نہیں کیا ہو گیا. تو یہ ڈرامے ان کے پرانے ہیں, نئے نہیں ہیں. پھر آپ اس بات کو بالکل ویریفائی کریں, اور یقیناً آپ کو پتہ بھی ہوگا کہ میں نمبر گیم میں نہیں جاتا کہ کتنے لوگ تھے ثوابی کے جلسے میں, لیکن
یہ 100% صحیح بات ہے کہ اسوابی میں جلسے میں لوگ ان کی توقع سے 50% بھی نہیں آئے, کم آئے. وجہ اس کی اچھا یہ علی امین سے, کتنے ہوں گے؟ علی امین سے آپ چیک کریں نا, کتنے ہوں گے آپ چیک کر اندازاً آپ کے نزدیک؟ بتائیں اپنے. اچھا یہ کیوں ان کی توقع سے کم آئے ہیں؟ نہیں میں نے کہا میں تعداد نہیں کہہ رہا کہ کتنی ہے, لیکن ان کی توقع سے آدھے بندے اس لیے آئے ہیں کہ علی امین صاحب کی ایک تقریر یہ نہیں کر دوں گا, دوسرا وہ کر دوں گا, ادھر بھاگ جاؤں گا, اس کو نہیں چھوڑوں گا, فلاں کر دوں گا, اور حقیقت کچھ بھی نہیں, حقیقت زیرو. ریالٹی جو ہے نا یہ آج بھی زیرو ہے. لہٰذا عمران خان کی جو رہائی ہے اس کا وہ احتجاج سے نہیں ہوگی, اس کا ایک ہی طریقہ ہے, وہ آپ کی عدالتیں ہیں, وہ آپ کی قانونی جنگ ہے. یہ اس طرح چھلانگے مارنے سے ایک درخت سے دوسرے پہ کوئی نہ رہائی ہوتی ہے اور نہ یہ کوئی پولیٹیکل طریقہ ہے. ایک درخت سے دوسرے درخت پہ چھلانگے مارنے. احترام ہے, انہوں نے ایک بات کی ہے جی, ذرا میں اس پہ آ جاؤں. دیکھیں وہ بالکل وکلا کا اپنا ایک سٹائل ہے اور سینئر ترین قانون دان ہے, لیکن اگر وکلا میں کوئی ریزنٹمنٹ اس حد تک کی ہوتی اس 26ویں امینڈمنٹ کے بعد, تو 26ویں امینڈمنٹ کے بعد سپریم کورٹ کے جو سب سے بڑی بار ہے جس کے خود عابد صاحب بھی صدر رہے ہیں, اس کا الیکشن ہوتا ہے سپریم کورٹ بار کا, اور اس الیکشن میں آسما جہانگیر گروپ, اعظم نذیر تارڑ گروپ, اور یہ گروپ جو ہے جیتتا ہے, ہم جیتتے ہیں اس میں اس الیکشن کو. وہ حامد خان صاحب نے میرے ہی پروگرام میں الزام لگایا کہ آپ لوگوں نے پیسے چلائے, آپ لوگوں نے ججز کو رشوتیں دی, ایک طرح سے رشوتی آفرز دی کہ کسی کو ایڈوکیٹ جنرل لگا دیں گے, کسی کو جج لگا دیں گے, وکیلوں کو. میچ ہار جاؤ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وکیل جو ہیں انہیں خریدا جا سکتا ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں. میں ذرا عابد صاحب سے پوچھیں کہ ان کے نالج میں ہے. میں نے حامد خان صاحب سے بھی یہ سوال کیا تھا, یہ زبیر صاحب سے بھی. میچ ہارنے کے بعد مطلب وقار سے میچ ہارے نا, روئے نہ پھر. ٹھیک طارق صاحب بھائی یہ ایک ریفرینڈم تھا وکلا کا, ٹھیک, اور اس میں وکلا نے گورنمنٹ کے جو ہمارے گورنمنٹ تو چلے میں نہیں کہتا, یہ گروپ ہے آسما جہانگیر اور احسن بون گروپ. طارق صاحب اس کا میں ذرا زبیر صاحب سے جواب لے لوں. یہ الیکشن جیتا ہے. اسلم غوری صاحب بھی موجود ہے, ٹھیک ہے میں ان کا ذرا جواب لے لوں. اسلم غوری صاحب آپ کی طرف آؤں گی. جو یہ پاکستان تحریک انصاف کا اعلان ہے کہ لانگ مارچ کریں گے, پنجاب سے کریں یا کے پی سے کریں, اور اگر جے یو آئی فے کو شامل ہونے کی دعوت دیں لانگ مارچ کا دھرنے میں, تو کیا جے یو آئی فے شامل ہوگی؟ نمبر 1. دوسرا, جو ثوابی جلسے میں جھنڈا لہرایا گیا, جو اب تک کی میری اطلاعات کے مطابق وہ پی ٹی آئی کا ہی کارکن ہے اور پلاننگ کے تحت وہ جھنڈا لایا گیا, اس پر کیا کہتے ہیں آپ؟ کے پی میں امریکی جھنڈا. دیکھیے میں بڑا حیران کن بات ہے یہ جو آپ نے فرمائی ہے, اور دیکھی بھی گئی ہے سوشل میڈیا پہ بھی اور مختلف چینلز پہ بھی. جی. اور ایسا پچھلے دنوں کچھ دنوں سے کچھ سوشل میڈیا پہ ایسا چل رہا تھا کہ جیسے وہاں پر امریکہ کے انتخابات کے حوالے سے اگر فلاں شخص کامیاب ہو گیا تو خان صاحب کو وہ رہائی دلوائے گا. جی. جب وہ شخص کامیاب ہو گیا تو صاف ظاہر ان کے کارکن میدان میں نکلے, لیکن پھر ان کو احساس ہوا کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے اور پھر آپ اس غلطی کی تردیدیں بھی کر رہے ہیں. میں یہاں صرف اتنا کہوں گا کہ ہمیں پاکستانی ہیں, ہم پاکستان میں رہتے ہیں, ہمیں جو کچھ کرنا ہے اپنے عوام کے, اپنے کارکنوں کے دست بازو پہ کرنا ہوتا ہے. ہمیں کسی باہر کے ملک کو پاکستان کے معاملات میں مداخلت کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے, چاہے وہ امریکہ ہو یا کوئی اور ہو. ہم نے ہمیشہ اس لیے امریکہ کی مخالفت بھی ہر سٹیج پہ ہم نے کی ہے. کوئی بھی پارٹی اگر امریکہ سے یہ توقعات رکھتی ہے تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی ان کو دعوت دے رہی ہے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات آپ نے کہی, یہ تحریکیں جو چلتی ہے نا یہ بڑی پلاننگ سے ہوتی ہیں, ان کو چلانا کوئی مذاق نہیں ہوتا. جب ہم نے ملین مارچز کیا تھا, یاد ہوگا آپ کو, اسلام آباد آئے تھے. جی میں نے وہ کوریج بھی کیا تھا. آپ نے اس سے کوریج کی 2-3 دفعہ تشریف بھی لائی اس میں. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس سے قبل 16 ملین مارچ کیے تھے, اور ایک پلان سے ہم نے یہ سارا کام کیا تھا, اپنے کارکن کو ذہنی طور پر تیار کیا تھا. اور جب عوام کا ایک سمندر نکلا تھا نا تو کوئی بھی بہت بڑی تعداد تھی جے یو آئی فے کے کارکنان کی. وہ قوت اسلام آباد پہنچ گئی تھی, تمام رکاوٹیں توڑتی ہوئی اسلام آباد آ گئی. تو کیا اب اگر آپ سے سہارا مانگتی ہے پی ٹی آئی, کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی. جی کافی پرامن. میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اندر پی ٹی آئی کے اندر جو ہے, میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے اندر جو ہے فقدان ہے فیصلے کرنے کا. اور جو پارٹی چیئرمین نے اعلان تو نہیں کیا, اس نے تو کہا ہم بعد میں اعلان کریں گے, لیکن انہوں نے علی امین صاحب نے اعلان کر دیا. تو وہاں صورتحال تھوڑی سی ایسی ہے کہ وہ پارٹی کا جو ہیڈ ہے وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے, باہر جو لوگ ہیں وہ شاید ایک دوسرے کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, جس کی وجہ سے یہ مسائل پیدا ہو. لیکن اگر جے یو آئی فے سے سہارا مانگا جاتا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے لانگ مارچ یا دھرنے کے لیے, تو آپ لوگ شامل ہوں گے؟ دیکھیے ہمارے اور ان کے درمیان میں جو چیز ہے
वो सिर्फ ये है कि हमने डे टू डे जो मैटर्स होंगे पार्लियामेंट के अंदर जी बहसीत एक अपोजिशन जमात हम दोनों पार्टियां उस पर डिस्कस करेंगे, उस पर हमने कमेटियां भी बना दी। ठीक, इसके बाद इनफ, इसके बाद कुछ नहीं है, कोई तहरीक है, कोई चीज भी है, इस पे हमारी कोई आपस में डिस्कस नहीं हुई है। सिर्फ पार्लियामेंट की हद तक, यानी कि सड़कों की हद तक आप साथ नहीं देंगे? जी हाँ, नहीं, चूंकि आप देखें हम अपोजिशन में बैठे हैं, वो भी अपोजिशन में बैठे हैं, ठीक, तो अपोजिशन का एक मुश्तरका मैसेज जाता है अगर, तो उससे हुकूमत भी दुरुस्त फैसले करने के लिए मजबूर होती है। अगर हम वहां बैठ के आपस में लड़ती, अपोजिशन आपस में लड़ेंगी, तो मसाइल जो है वो बिल्कुल ठीक जाएंगे। इसलिए पार्लियामेंट के अंदर हमारा उनके साथ किस हद तक है, ये मैं आपको बताऊं, इस हद तक है, मुशावरत की हद तक, लाजम नहीं है, हम उनके पाबंद नहीं है कि उनकी हर चीज के हम तावन करेंगे, जैसा कि 26वीं तरमीम में जबरदस्त जवाब, हमारे साथ आते रहे, जाते रहे, आते रहे, जाते रहे, आपने देखा मुस्तकिल हमारे साथ वो चलते रहे, जबरदस्त, उन्होंने वोट नहीं दिया, उन्होंने वोट नहीं दिया, तो हम उनके, वो हमारे मजबूर नहीं, हम उनके मजबूर नहीं है, लेकिन मुशावरत तक के हम दोनों मजबूर हैं। जबरदस्त जवाब आपका। बैरिस्टर आबिद जुबैर साहब क्विकली जरा रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा, क्योंकि ब्रेक का वक्त भी हो रहा है। जो तारिक फल साहब ने गुफ्तगू की है, बड़ी खुशी हुई, तारिक साहब ने ये कहा, भाई हमारे बहुत मोहतरम है, कि जी हमने ये इलेक्शन जीता सुप्रीम कोर्ट बार का। तो मैं उनको बताता चलूं, आपके जो सदर का कैंडिडेट है, कम से कम ये तो माना, जो हम कहते थे कि ये लोग हैं, उनके आजम नदीर तारण कौन है? नहीं, उन्होंने वजाहत कर दी, उन्होंने वजाहत कर दी। जुबैरी साहब से माजरत, सदर जो रऊफ ताहिर हैं वो JUI के हैं, और पुराने JTI से हमारे तालिब इल्मी के दौर से हमारे साथी रहे हैं। जुबैरी सर, असलम भाई, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन वो सपोर्ट जो कर रहे थे वो सबसे ज्यादा वो कामरान मुर्तजा साहब के भी जूनियर रहे, तो आप जानते हैं मेरे उनसे पर्सनल ताल्लुक है, लेकिन आप जाने उन्हें 109 सेक्रेटरी का कैंडिडेट जो हमारा ग्रुप के थे, वो 485 वोट से जीते। हम हाईएस्ट वोट जो लिए वो हमारे सेक्रेटरी के मंसूर ने, सलमान मंसूर साहब ने लिए हमारे, तो हमारा सेक्रेटरी का कैंडिडेट हमारा जीता, और हमारे अभी और सीटें भी हम लोग। लेकिन सर तारिक फल साहब ने कहा कि रेफरेंडम हो गया 26वीं तरमीम के खिलाफ, आप लोग पिटीशन बस वापस ले लें अपनी, अब खत्म करें सर काम। इनके कहने से तो नहीं होता ना, 4000 वकला हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए, पाकिस्तान के वकला 2-3 लाख हैं, तो ये सारे जो कन्वेंशन हुए सारे उसमें वकला आए, तो ये कह देना कि 4000 वर्सेस 2-3 लाख, ठीक है, ठीक लाख, तो देखे ना, ये कह देना। फिर दूसरी बात जो बड़ी अच्छी उन्होंने बात की, आपको याद होगा धरना, जब पिछले साल PDM की हुकूमत थी, ये लोग रेड जोन को, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा, इन्होंने जो गेट्स लगा दिए हैं सरीना वगैरह के पास, ये लोग ने फलान के सुप्रीम कोर्ट के सामने आके धरना दिया और वहां गालियां दी सुप्रीम कोर्ट को, वो भी हमने देखा। उस वक्त इनको ख्याल नहीं आया कि वहां इस्लामाबाद के लोगों को कितनी तकलीफ हुई, सुप्रीम कोर्ट के जजों को गालियां दी जा रही थी। हमने, आपके पास फुटेज मौजूद है, आप सुन लीजिए, तकारीर जो हुई वहां, मैं खुद वहां जलसे में मौजूद थी, कवरेज के लिए, उस एहतजाज में मौजूद थी मैं कवरेज के लिए, और रेड जोन के अंदर वो किया, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट के सामने इन्होंने दिया। तो ये कह देना कि जी हम इनको लोगों को नहीं आने के, उनका मकसद। लेकिन उस एहतजाज में मौलाना फजल रहमान भी तशरीफ लाए थे, वहां मेरी उनसे मुलाकात भी हुई थी, और उनका इंटरव्यू भी किया था। मौलाना साहब ने कभी कोई गालियां नहीं दी, वो मौलाना साहब ने अपनी, वो मौलाना है तो हम उनकी बड़ी इज्जत करते हैं। तो देखिए ना, आप उनकी तकारीर, आप मौजूद थी तो आपने खुद सुनी होगी किसने क्या तकारीर। जी जी। तो इस तरह दूसरी बात है। अच्छा जुबैर साहब, एक ब्रेक ले लूं। जुबैर साहब ये जवाब अगर आप इजाजत दें, अगर इजाजत दें, ब्रेक ले लूं, और ब्रेक के बाद आप ये जवाब कंप्लीट कर लें। माजरत, लाइव प्रोग्राम है, बहुत माजरत, लेकिन ब्रेक के बाद आपका ही जवाब लेते हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मौजूद हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, असलम खौरी साहब और बैरिस्टर आबिद जुबैरी साहब। जी बैरिस्टर जुबैरी साहब। जी मैडम, मैं कह रहा था उससे पहले कि देखिए, हर पार्टी, हर वकील का, हर सिटीजन ऑफ पाकिस्तान का हक होता है कि वो अपना मुद्दा कोर्ट लेके जाए, उस पर फैसला कराए। हाँ। तो इसमें कोई नहीं है कि अगर सब लोग रिजेक्ट भी कर दें, लेकिन अगर लोग समझते हैं कि आपकी आईनी हुकूक के खिलाफ या आइन के खिलाफ कोई बात हो रही है, तो कोर्ट लेके जाए, उस पर कोर्ट फैसला करे। लेकिन जो मैं आपसे बात कर रहा था इससे पहले, ये धरने वगैरह की जो तारिक भाई ने कहा कि हम लोग आने नहीं देंगे उनको, वो ठीक है, उनकी हुकूमत है, वो सब। तारिक साहब ने तो कह दिया कि रेड जोन के लिए तैयारियां, तरनौल, रवात, भाराको, ये सब रेड जोन के लिए, ये जहां कर लें बिल्कुल करें। लेकिन आपको याद होगा अभी SCO की समिट हुई इस्लामाबाद में, आपको पता है 3 दिन तक लोगों के लिए दूध की दुकानें तक बंद हो गई थी। हम लोग खुद वहां मौजूद थे, कोई चीज मिल नहीं रही थी। आप लोग जो वहां रहते हैं आपको ज्यादा पता होगा, मैं तो अपने केस के सिलसिले में वहां आया था, तो जो हाल था उन 3 दिनों में, तो उस वक्त लोगों का ख्याल नहीं आया कि इस्लामाबाद के लोगों को कि किस तरह के पूरा आपने शहर दूर दूर तक दुकानें, आपने शायद बाराको और तरनौल में खुली हो, लेकिन शहर में तो नहीं थी। तो ये कह देना कि जी हम इनको नहीं आने देंगे। देखिए, तारिक साहब से लेते हैं इसका जवाब होता है।
ठीक, जी ठीक। आप देखें एससीओ के समिट में क्या हुआ 3 दिन तक जी, लोग अपने घरों का जो बीमार रहते थे वो रेड जोन के पास, उनको तो घर से निकलने की इजाजत ठीक ठीक है। असलम खौरी साहब, क्विकली आपसे मैं जानना चाहूंगी, जो तारिक फैजल साहब ने कहा कि जी नहीं आने देंगे किसी सूरत लॉन्ग मार्च लेके धरना, तो ये हक मिलना चाहिए पीटीआई को? इस पे जेयूआईफे का मौकिफ क्या कि वो लॉन्ग मार्च लेके आए या वो धरना देना चाहें? देखिए, ये उनका आईनी हक है और आइन में ये जमहूरियत का एक हुस्न है कि एहतजाज करना अपोजिशन का हक है, ठीक लेकिन अपने कारकुन को कंट्रोल करना भी एहतजाज करने वाली पार्टी का हक है। ठीक, और वो अपने कारकुन को भी कंट्रोल करे, हुकूमत भी उनको मुतशद्दद करके या उन पर तशद्दुद करके उनको जज्बाती ना करे और मसाइल पैदा ना करे। और मैं समझता हूँ अगर इस तरह से हो तो हमारी अपनी मिसाल है कि हम 15 दिन बैठे रहे, किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, बैलेंसिंग गुफ्तगू की आपने, बैलेंसिंग बात की है असलम खौरी साहब आपने। तारिक साहब आपका बिल्कुल आखिरी बात एक बात छोटी सी मैं कहना चाहूंगा कि हम सुप्रीम कोर्ट को मुतनाज़ा ना करें। हमने जस्टिस मंसूर अली शाह को एक पार्टी ने अपना नजात दहिंदा बना के शो किया और ऐसा लगता था काजी फायजीसा चले गए तो हुकूमत धड़ाम से गिर जाएगी। हमने सुप्रीम कोर्ट को मुतनाज़ा किया, हमने उन 2 जजों को मुतनाज़ा किया, मजीद सुप्रीम कोर्ट को मुतनाज़ा ना किया जाए। जुबैरी साहब जो गुफ्तगू किया जुबैरी साहब ने बहुत अच्छी है, हमें सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का इंतजार करना चाहिए। बिल्कुल ठीक। तारिक साहब लास्ट कमेंट आपका सर। देखिए, गुजारिश ये है कि जो आबिद साहब ने बात की है एसयू समिट की, इन्होंने ठीक कहा कि एसयू समिट में इस्लामाबाद जो है वो लॉकडाउन था और एंट्रीज जो है वो बंद थी, लेकिन अब एसयू समिट उसका मुकाबला इनके एहतजाज से तो नहीं किया जा सकता। वो एक इंटरनेशनल इवेंट था, पाकिस्तान के वक़ार में इजाफा हुआ, बैनुल-अक़वामी दुनिया के हमारे जो मुखालिफ और हासिदीन हैं उनके पेट में दर्द पड़ गए जितना पाकिस्तान ने वो कामयाब समिट कराई है। ये बात वो कोई हमारी मुस्लिम लीग नून की समिट तो नहीं थी। नहीं, वो जुबैरी साहब रिजेम्बलेंस कर रहे थे कि आपने जो कहा कि अवाम को तकलीफ होती है। नहीं, यकीनन अवाम को तकलीफ उसमें हुई, लेकिन मैंने तो एक प्रोग्राम में ये भी कहा कि इस सिक्योरिटी में मेजर्स की वजह से अवाम को तकलीफ हुई है, उसके लिए हम माजरत चाहते हैं, लेकिन वो जरूरी था, समिट तो नहीं आप छोड़ सकते थे। तो जहां भी होती है वो सिक्योरिटी के मेजर्स होते हैं, और ये अवाम का वो जो सबर है ना वो पाकिस्तान के लिए है, वो एक नेशनल कॉज है। लास्ट 20 सेकंड्स। लेकिन कोई दूसरे सूबे से और कहीं से आके अगर कोई यलगार करके इस्लामाबाद को बंद करेगा तो वो ज्यादती है। ठीक है, वो नहीं होने देंगे भी और हमारे भी वो नहीं होने देंगे। बहुत इसलिए बाकी जब सूबा दूसरे सूबे का वज़ीर आला कहे कि हम गोलियां भी मारेंगे, हम बंदूकें भी लेके आएंगे, तो क्या इस्लामाबाद खुला छोड़ के उनके हवाले कर दें? बहुत शुक्रिया। जो असलम भाई ने बात की है जबरदस्त कि कंट्रोल अपने कारकुनों को करना, क्योंकि इनसे नहीं होता। कभी भी इनके नहीं, आपने आधी बात पकड़ ली है गौरी साहब की, आधी बात उन्होंने ये की है कि आपको भी उनको हक देना चाहिए आने का। चलें इसी पे एंड करते हैं प्रोग्राम को। बहुत शुक्रिया डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, बैरिस्टर आबिद जुबैरी साहब और असलम खौरी साहब। I'll see you tomorrow 8 o'clock on GTV. Allah Hafiz.